नाजरीन, कोई भी जंग किसी एक मुल्क को मुतासर नहीं करती, बल्कि उसका असर पूरी दुनिया पर होता है। दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है और ममालिक हर मामले में एक दूसरे पर इन्हिसार कर रहे हैं। इस वक्त फ़लस्तीन, शाम, ईरान, यमन और दूसरी जानब इसराइल, अमेरिका और दीगर इत्तेहादी एक ऐसी बड़ी जंग की तरफ जा रहे हैं जिसका जिक्र कई पेशगोइयों में मौजूद है। फ़लस्तीन, शाम, ईरान, यमन और इराक़ क्यों अहम हैं, और क्या इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का लश्कर यहाँ से निकलेगा? क्या दुनिया में फैलती हुई जंग की सूरत हाल आखिरी वक्त की तरफ इशारा है? क्या ईरान ही वो मुल्क है जहाँ से लश्कर इमाम मेहदी निकलेगा? नाजरीन, आज की वीडियो में हम क़यामत की उन अहम तरीन निशानियों के हवाले से बात करेंगे जो इस जंगो जदल से पूरी होने वाली हैं। नाजरीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनन तिरमिज़ी में मौजूद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, आका नामदार फ़ख्र मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खुरासान से स्याह झंडे निकलेंगे, उन्हें कोई नहीं रोक सकेगा यहाँ तक कि उन्हें बैतुल मुक़द्दस में नस्ब किया जाएगा। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद, फ़ुरक़ान हमीद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में जिन इलाक़ों का ज़िक्र किया है, उनकी वसअत को छोटी छोटी रियासतों में तकसीम करके उन्हें मखसूस नाम देकर उनकी वो शनाख्त मिटाने की कोशिश की गई जो अहादीस रसूल में मिलती है। इस तकसीम का सबसे बड़ा निशाना बिलाद शाम है। ये इलाका तारीख़ी एतबार से 7000 साल पुराना है। आज की मौजूदा 4 कौमी रियासतों उर्दन, लबनान, शाम और फ़लस्तीन पर मुश्तमिल है। कदीम रोमन इस इलाके को ल्यूनेट कहा करते थे, जिसका मतलब है उभरते हुए सूरज की सरजमीन। इसी सरजमीन के मुतल्लिक़ अल्लाह ताला फरमाता है, और उनकी जगह हमने उन लोगों को जो कमज़ोर बनाकर रखे गए थे वारिस बना दिया उस सरजमीन के मशरिक़ व मगरिब का, जिसे हमने बरकतों से माला माल किया है। ये बनी इसराइल की फ़िरौन से आज़ादी के बाद इस खित्ते में आबादी का जिक्र है। इसी सरजमीन के मरकज़ यरूशलेम की मस्जिद अक्सा का तज़किरा फरमाते हुए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, पाक है वो ज़ात जो रात के थोड़े से हिस्से में अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई, जिसके करबो जवार के इलाके को हमने बाबरकत बनाया है। नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा इरशाद फरमाया, या तूबा लिश्शाम, यानी शाम की सआदत का क्या कहना। सहाबा कराम रज़वानुल्लाह ताला अलैहि अजमाइन ने पूछा, या रसूलल्लाह क्यों कर? फरमाया, रहमत के फरिश्तों ने अपने परोबाजू शाम पर फैला रखे हैं। इसी सरजमीन शाम को ही अल्लाह ने आखिरी मारका खैर शर के लिए मुंतखब किया है। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वो हदीस जो इस कदर जामे है और जिसे हाकम ने शेखैन की शराइत के मुताबिक सही करार दिया है। इस हदीस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज, अशामो अर्दुल हशर वल मनशर, शाम मैशर व मनशर की सरजमीन है, ये और दीगर लातदाद हदीस से ये बात यहाँ होती है कि क़यामत के नज़दीक अहले ईमान इस खित्ते में जमा होते चले जाएंगे, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद यहाँ कूच करने का हुक्म दिया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन हवाला इज़्ज़ी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वो हदीस कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आखिरी ज़माने में तुम्हारी मुख्तलिफ़ फ़ौजें होंगी, शाम में, इराक़ में और यमन में। पूछा गया, हम किस सिमत जाएं? फरमाया, तुम लोग शाम की फ़ौज में शामिल हो जाना, और जो ये ना कर सके तो वो यमन की फ़ौज से जा मिले और उनके चश्मों का पानी पिए। इसी सरजमीन शाम से ही एक लश्कर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के मुकाबले के लिए निकलेगा और मक्का के नज़दीक बैदा के मुकाम पर ज़मीन में दंसा दिया जाएगा। अहादीस की कुतब में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की शिनाख्त के लिए दी गई सबसे वाज़ेह इलामत है। इसी लश्कर के दंसाए जाने के बाद इमाम मेहदी का बड़ी आलमी जंगों के दौरान हेडक्वार्टर दमिश्क के पड़ोस में वाक़ मकाम गोता में होगा। सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत मदीना के बाद सिर्फ़ एक ही हिजरत की पेशगोई की है। फरमाया, हिजरत के बाद हिजरत होगी, बस बेहतरीन शख्स वो होगा जो उस जगह हिजरत करके जाएगा जहाँ इब्राहीम हिजरत करके गए थे। नाज़रीन, यही बिलाद शाम है जहाँ सैयदना ईसा इब्ने मरीम अलैहिस्सलाम का नज़ूल होना है। यहीं दज्जाल का कत्ल
اور اسی علاقے کے مرکز بیت المقدس سے اس لشکر نے ترتیب پانا ہے جس نے اس خطے میں آ کر یہاں کے لوگوں سے مل کر غزوہ ہند برپا کرنا ہے۔ جس خطے کی اس قدر اہمیت ہو اسے کیسے متحد رہنے دیا جا سکتا ہے؟ ناظرین، ایران اسرائیل کشیدگی اور پورے خطے میں جنگ کی صورتحال اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اب وہ وقت قریب ہے۔ قیامت کی علامات کبریٰ میں سب سے پہلی علامت حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہے۔ احادیث مبارکہ میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ذکر بڑی تفصیل سے آیا ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی اولاد سے ہوں گے۔ نام محمد، والد گرامی کا نام عبداللہ ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت مشابہت ہوگی۔ پہلے ان کی حکومت عرب میں ہوگی، پھر ساری دنیا میں پھیل جائے گی۔ 7 سال حکومت کریں گے۔ امام مہدی مدینہ منورہ میں پیدا ہوں گے۔ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی، ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، عرب میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشوکت حکومت نہیں رہے گی، خیبر کے قریب تک عیسائی پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ مسلمان مدینہ منورہ میں جائیں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں پیدا ہوں گے۔ لوگوں کے دل میں یہ خیال پیدا ہوگا کہ اب امام مہدی کو تلاش کرنا چاہیے، ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے ان کو امام بنا لینا چاہیے۔ اس زمانے کے نیک لوگ، اولیاء اللہ اور ابدال سبھی امام مہدی علیہ السلام کی تلاش میں ہوں گے۔ بعض جھوٹے مہدی بھی پیدا ہو جائیں گے۔ امام اس ڈر سے کہ لوگ انہیں حاکم اور امام نہ بنا لیں، مدینہ منورہ سے مکہ آ جائیں گے اور بیت اللہ کا طواف کر رہے ہوں گے۔ حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان ہوں گے کہ پہچان لیے جائیں گے اور لوگ ان کو گھیر کر ان سے حاکم اور امام ہونے کی بیعت کر لیں گے۔ اسی بیعت کے دوران ایک آواز آسمان سے آئے گی جس کو تمام لوگ جو وہاں موجود ہوں گے سنیں گے، اور وہ آواز یہ ہوگی، یہ اللہ تعالیٰ کے خلیفہ اور حاکم بنائے ہوئے امام مہدی ہیں۔ جب آپ کی بیعت کی شہرت ہوگی تو مدینہ منورہ کی فوجیں مکہ مکرمہ میں جمع ہو جائیں گی۔ شام، عراق اور یمن کے اہل اللہ اور ابدال صاحب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور بیعت کریں گے۔ ایک فوج حضرت امام مہدی علیہ السلام سے لڑنے کے لیے آئے گی۔ جب وہ مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک جنگل میں پہنچے گی اور ایک پہاڑ کے نیچے ٹھہرے گی تو سوائے 2 آدمیوں کے سب زمین میں دنس جائیں گے۔ امام مہدی مکہ سے مدینہ منورہ آئیں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ انور کی زیارت کریں گے، پھر شام روانہ ہوں گے۔ دمشق پہنچ کر عیسائیوں سے ایک خونریز جنگ ہوگی جس میں بہت سے مسلمان شہید ہو جائیں گے۔ بالآخر مسلمانوں کو فتح ہوگی۔ امام مہدی ملک کا انتظام سنبھال کر قسطنطنیہ فتح کرنے کے لیے عازم سفر ہوں گے۔ قسطنطنیہ فتح کر کے امام مہدی علیہ السلام شام کے لیے روانہ ہوں گے۔ شام پہنچنے کے کچھ ہی عرصے بعد دجال نکل آئے گا۔ دجال شام اور عراق کے درمیان سے نکلے گا اور گھومتا گھماتا دمشق کے قریب پہنچ جائے گا۔ عصر کی نماز کے وقت لوگ نماز کی تیاری میں مصروف ہوں گے کہ اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے آسمان سے اترتے ہوئے نظر آئیں گے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر بھاگے گا۔ بالآخر باب لط پر پہنچ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا کام تمام کر دیں گے۔ اس وقت روئے زمین پر کوئی کافر نہیں رہے گا، سب مسلمان ہوں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی عمر 45، 48 یا 49 برس ہوگی کہ آپ کا انتقال ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے، بیت المقدس میں انتقال ہوگا اور وہیں دفن ہوں گے۔ ناظرین، ایک طرف حضرت امام مہدی علیہ السلام کا لشکر ہوگا اور دوسری طرف یہودیوں کا لشکر۔ خطے کی موجودہ صورتحال سے یہ بات واضح ہے کہ ایرانی لشکر ہی حضرت امام مہدی علیہ السلام کا لشکر ہو سکتا ہے۔ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@ali۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر۔